ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। जगह खाली है कि एक और प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान मिर्ज़ा यासीन बेग हाजिर है। आज ये हमारा 107वां प्रोग्राम है। आपके इल्म में ये बात है कि इस प्रोग्राम में हर हफ्ते एक नया मेहमान आता है और हमारी खाली जगह पुर करता है और अपनी बातों, अपने कैरियर के हवाले से अपनी स्ट्रगल और अपने अचीवमेंट्स की बातें यहाँ बताता है। तो आज भी हमारे साथ एक मेहमान हैं, एक कपल, एक जोड़ा यहाँ मौजूद है और उनसे आज हम गुफ्तगू करेंगे। जावेद इनाम साहब हमारे साथ हैं, जो पेशे के एतबार से इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं, अलीगढ़ में पैदा हुए और वालिद के साथ 1958 में कराची आ गए। 1977 में इन्होंने NLE यूनिवर्सिटी से इंजीनियरिंग की और उसके फौरी बाद वो सऊदी अरब चले गए। ज़िंदगी के तकरीबन 38 साल इन्होंने सऊदीया में गुजारे। 2018 में सऊदीया को खैरबाद कहकर आप कनाडा आ गए, जबकि उनकी फैमिली, जिनमें 3 बेटे, 2 बेटियां और शरीक हयात हुमैरा अलमास शामिल हैं, वो 1988 से कनाडा में हैं। तो आज हुमैरा अलमास साहिबा जो हैं वो भी हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं और उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे। वो होम मेकर हैं और होम मेकर होना कोई आसान बात नहीं होती। बच्चों की तालीम और तरबियत, घर का ख्याल रखना, शौहर का ख्याल रखना, ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। तो इन दोनों से आइए गुफ्तगू करते हैं। जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो आपका तारुफ तो मैंने करवा दिया, जी, लेकिन अब कुछ बातें हम इसमें डिटेल में जाएंगे और आपसे कुछ पूछेंगे। अगर आप माइंड ना करें, थोड़ा सा करेक्शन है। जी। मैं 1974 का ग्रेजुएट। अच्छा, 1974 और बंस रोड का लास्ट बैच। उसके बाद हमारा इंजीनियरिंग कॉलेज यूनिवर्सिटी बन गया था। हाँ। तो हमारा कैंपस जो था वो यूनिवर्सिटी मूव हो गया था। अच्छा। तो बंस रोड इसलिए कह रहे हैं कि उस वक्त NLE वहाँ कॉलेज की शक्ल में कॉलेज की शक्ल में वहाँ पे मौजूद होता था। जी। तो आपकी जब मैं चीज़ें देख रहा था तो मुझे ये महसूस हुआ कि कई कॉलेजों को आपने यूनिवर्सिटी में तब्दील करवाया है। ये हमें बड़ा क्रेडिट जाता है। जी बताइए। और इसके अलावा कौन सा? दाऊद को हमने यूनिवर्सिटी, फिर पेशावर में मेरे बड़े भाई थे, पहले वो इंजीनियरिंग कॉलेज में थे, फिर वो यूनिवर्सिटी बनी। तो कई कॉलेजेस यूनिवर्सिटी में तब्दील हुए हमारे ही दौर में। आप ही के दौर में। अच्छा, माशाल्लाह। आप लोग 8 बहनें और 2 भाई? जी, टोटल हम 8 बहनें, 2 भाई हैं। जी। अच्छा, तो किसी भाई ने आपकी PhD भी की हुई है? मेरे जो बड़े भाई थे जी वो पेशावर यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे, अलीगढ़ से ग्रेजुएट होकर के। अच्छा। और फिर उन्होंने वहाँ से मास्टर्स मैनचेस्टर जाके किया, मैनचेस्टर से, और फिर PhD भी मैनचेस्टर से की। अच्छा। और वो शायद उस वक्त के शायद पहले या दूसरे होंगे जिन्होंने एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज में PhD की थी। अच्छा। तो सारी जिंदगी तालीम से वाबस्ता रहे। ओह अच्छा। पढ़ाते रहे, वो बाद में प्रोफेसर थे। अच्छा, गुड। तो उमूमन ये होता है कि घर में हमारे यहाँ और ख़ास तौर पे उस दौर में ये बड़े वो थी कि या तो बच्चे को डॉक्टर बनना है या बच्चे को इंजीनियर बनना है। तो ऐसा कोई आप पे प्रेशर था या आप कुदरती तौर पे आप खुद चाहते थे? बस मुझे शौक था। फिर भाई मेरे आइडियल थे तो उनको फॉलो करता हूँ। मैं भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बना। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। जी। और उसके बाद जब आप कंप्लीट करते हैं 1974 में, और फिर फौरन ही आपको मिडिल ईस्ट में या मैं तकरीबन साल 2 पाकिस्तान में काम करके, अच्छा, फिर मुझे सऊदी अरेबिया में ESOC-5 एक प्रोजेक्ट चल रहा था जिसमें F-5 जहाज़ों की एवियोनिक्स फैसिलिटीज़ बनानी थी। तो वहाँ मुझे एक अमेरिकन कंपनी के साथ काम करने का मौका मिल गया। अच्छा जी। अच्छा। हार्वर्ड P. फोले नाम की एक डैलस बेस्ड कंपनी थी, उसमें मैंने 3 साल वहाँ प्रोजेक्ट पे लगाए। अच्छा, तो मेरा ख्याल है फिर आप 37-38 साल आपने सऊदीया में गुजारे। अबाउट 4 डेकेड्स। अच्छा, 4 डेकेड्स हो गए तकरीबन, है ना? ठीक है। अच्छा, तो ये यानी एक तरह से ये कहना चाहिए कि आपकी पूरी जवानी और आपका सारी एनर्जी जो कुछ थी, पूरा कैरियर जो था वो सऊदीया की नज़र हो गया। सऊदीया की नज़र हो गया। तो अब जब आप बैठ के उस पर नज़र डालते हैं तो आपको कैसा फील होता है कि वो जो लाइफ थी मेरी, है ना, उससे मैंने क्या खोया और क्या पाया? अच्छी थी, नो रिग्रेट्स। और अच्छी बात ये थी कि
میں نے کچھ عرصہ جاب کیا اور پھر 81 سے ہم بزنس میں آ گئے. اچھا. تو ٹل 2018 الیکٹرو میکینیکل انڈسٹریل اینڈ انسٹرومنٹیشن میں ہم کانٹریکٹنگ کرتے رہے آرامکو کے لیے, بیکٹل کے لیے, سکیکو کے لیے, سابق کے لیے. یہ بڑے بڑے جائنٹس تھے وہاں کے, ان کے ساتھ میں کام کرتا رہا ایز کانٹریکٹر. اچھا. تو یہ جب 40 سال آپ کے گزرتے ہیں اور وہ بھی جوانی کے آپ کے گزرتے ہیں, تو پھر تو وہاں جو سعودی کلچر ہے, چاہے وہ سعودی سوسائٹی ہو یا ورک کلچر ہے, اس سے تو بڑی اچھے طریقے سے آپ واقف ہوں گے. آپ کو تو ایک ایک بات کا اندازہ ہوگا کہ وہاں پاکستانی بہت جاتے تھے ایک زمانے میں, اور اب بھی بہت ہیں, لیکن اس زمانے میں اور خاص طور پہ ایک مزدور طبقہ بہت جاتا تھا. تو جاتے تھے, کماتے بھی تھے, رہتے بھی تھے, سب کچھ تھے, لیکن شکایتیں بھی بہت ہوتی تھی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ واقعی وہ لوگ اتنے ظالم جابر ہوتے ہیں, یا کیا یہ کانسیپٹ جو ذہن میں ہم لوگوں کے بیٹھ گیا؟ دیکھیے بیسکلی جب آپ اپنے ملک سے کہیں بھی کام کرنے کے لیے جائیں تو ایک تو ان کو یہ فیلنگ ہوتی ہے کہ ہمارے ملک میں اپنی ضرورت کے تحت یہ لوگ آئے ہیں. لیکن دو کلاسز بڑی ویل آئیڈینٹیفائڈ تھیں. ایک وہ طبقہ جو پڑھا لکھا نہیں تھا یا کم پڑھا لکھا تھا, اور ایک وہ طبقہ جو پڑھا لکھا تھا. ٹھیک ہے. میرا خیال ہے اگر میں اوور آل اپنا کامنٹ دوں تو یہ ہوگا کہ پڑھے لکھے طبقے کی تو پھر بھی ذرا عزت و قدر و منزلت تھی, لیکن لیبر کلاس کے ساتھ تھوڑا سا رویہ ان کا بہت زیادہ قابل قبول نہیں تھا. اچھا. ہاں, میرا خیال ہے کہ وہ لک ڈاؤن کرتے تھے, ایک وقت تک تو بہت زیادہ لک ڈاؤن کرتے تھے, اور پھر گلف وار میں تھوڑا سا بہتر ہوا, اور ہم سب کو ایک گریڈ اس طرح ہوا کہ پہلے ہم رفیق کہلاتے تھے, پھر بعد میں صدیق کہنا شروع کر دیا. اچھا, رفیق. مگر یہ میں بتاؤں کہ پاکستانیوں کو ایسٹرن پروونس میں یہ کریڈٹ ہے کہ جتنی بڑی کمپنیاں ہیں انہوں نے اسٹیبلش کی ہیں. ہاں, جس میں بڑے نام ہیں, تمیمی ہے, عبداللہ فواد ہے, کیتانی ہے, اولیان ہے, اباسین ہے, سو مینی کمپنیز. ان کے یا تو ایم ڈیز یا سی اوز پاکستانی ہوتے تھے. تو یہ بڑی پہچان تھی وہاں پاکستانیوں کی. اچھا, میں بھی ایک دفعہ گیا ہوں عمرہ کرنے کے لیے, پھر 3 ساڑھے 3 مہینے میں رہا بھی مختلف سٹیز وغیرہ میں, کیونکہ میرے بھائی وغیرہ بھی وہاں پہ ہیں. تو وہاں جو حلقہ احباب ملا مجھے, جو ہم باتیں کرتے تھے آپس میں, تو ایک جملہ میں نے وہاں بہت سنا کہ جب کوئی نئی کمپنی اسٹیبلش کرنی ہو تو پاکستانیوں کو لیا جاتا ہے, اور جب وہ اسٹیبلش ہو جائے تو اس کے بعد دوسری کمیونٹی, خاص طور پہ انڈین کمیونٹی کے لوگوں کو, فلپینی کمیونٹی کو لیا جاتا ہے. تو یہ کیوں, ایسا کیوں ہے کہ اسٹیبلش کرتے وقت تو ہم ہیں؟ دیکھیے, میں بلکہ اس میں ایڈ کروں گا کہ دوسری کمیونٹیز کے علاوہ جب ان کے بچے بڑے ہو جاتے ہیں نا تو وہ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتے ہیں. سعودی بچے ہاں, تو وہ اپنے فادر کو ریپلیس, اپنے اجنبی جو وہ رن کر رہا ہوتا ہے بزنس, اس کو ریپلیس کرنا چاہتے ہیں. تو ان کی وجہ سے ریپلیسمنٹس ہوتی ہیں. میرا خیال ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کی اپنی اتھارٹی چیلنج ہوتی نظر آتی ہے مارکیٹ میں یا جاب گیونگ ایجنسیز میں. تو وہ چاہتے ہیں کہ اب ان کا نام, خاص طور پہ بچوں کو یہ ضرورت ہوتی ہے کہ ان کا نام وہاں پہ اکمپلش ہو. اور لیکن یہاں تو یہ میں نے مطلب لوگ تو یہ بتاتے ہیں کہ جب اسٹیبلش ہو رہا ہے تو اس وقت پاکستانی ہیں, جی جی, اور بعد میں دوسرے آ گئی. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ سعودی کہ ان کے بچوں نے حصہ وہ کر لیا. آپ کی بات کافی حد تک صحیح بھی ہے, اور ایسا ہوا ہے, کئی کمپنیز میں ایسا ہوا ہے وہاں کہ پاکستانیز ریپلیس کیے گئے ہیں, یا تو سعودیوں نے خود کیے ہیں یا ان کے بھائیوں اور بچوں نے آ کے کیا ہے, لیکن کافی چینجز آتی ہیں بچوں کے آنے کے بعد. اچھا, تو وہ جو وہاں کا جاب کلچر ہے اس سے آپ کتنے وہ ہیں, مطمئن ہیں اور یا خوش ہیں یا ناخوش ہیں؟ دیکھیے, میرا ایکسپوجر زیادہ تر انٹرنیشنل کمپنیز کے ساتھ رہا. بالکل. تو میرا ایکسپوجر تو بہت اچھا, آئی ایم ہیپی. اچھا. پروفیشنلی مجھے کافی گروتھ بھی ہوئی, اور نالج میں بھی گروتھ ہوئی, اور اکمپلش بھی کیا. تو میرا پارٹ تو میں کہوں گا کافی اچھا رہا. لیکن وہ لوگ جو پرائیویٹ پروجیکٹس پہ یا پرائیویٹ کمپنیز میں کام کرتے رہے ہیں, ان کو شاید وہ ایکسپیرینس, وہ ایکسپوجر نہ ہوا ہو جو مجھے ہوا ہے. تو اچھا, یہ کیوں ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی
سعودیہ کی بات ہوتی ہے اور معیشت کی بات ہوتی ہے وہاں کی، تو زیادہ تر کمپنیاں جو ہے وہ زیادہ تر امریکنز ہیں. میں نے بہت کم نام سنے ہیں کہ جرمن کوئی کمپنی وہاں کام کر رہی ہو یا کوئی اور یورپین کام کر رہی ہو. زیادہ تر امریکن ہیں. آپ بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو وہاں کا جو انفراسٹرکچر ڈیولپ کیا ہے وہ امریکنز نے کیا ہے. اچھا. جو ان کا آئل جائنٹ ہے پہلے اس کا نام سعودی عربین امریکن آئل کمپنی ہوتی تھی. ٹھیک ہے. تو امریکنز کا ان میں بڑا میجر شیئر تھا. اچھا. انہوں نے اسٹیبلش کیا وہاں سارے سسٹمز کو، سارے انفراسٹرکچر کو، سارے سٹینڈرڈز کو. تو وہ جو سٹینڈرڈز اینڈ اسپیسیفکیشن لے کے آئے وہ اپنی یو ایس کی لے کے آئے. ٹھیک ہے. وہی چیزیں پھر آگے بھی بڑھی. تو اس طرح ڈومینیشن نظر آیا نارتھ امریکن یا امریکن کمپنیز کا، کیونکہ ان کمپنیز کو وہاں کام کرنا آسان لگا. اسٹیبلش تھا سب کچھ، ان کے سٹینڈرڈز کے مطابق تھا، ان کے کوڈز کے مطابق تھا. تو وہ ذرا زیادہ تر جو جوائنٹ وینچرز بنے یا انڈیپینڈنٹ کمپنیز گئی ہیں وہ آپ کا مشاہدہ صحیح ہے کہ وہ امریکن کمپنیز گئی ہیں وہاں پہ. اچھا. تو آپ اپنے حد تک تو ٹھیک رہے کیونکہ آپ لوگ پڑھے لکھے لوگ تھے، آپ لوگ بڑی جابوں پر تھے، اچھی جابوں پر تھے. لیکن جو نچلا طبقہ ہے اس کو بہت زیادہ ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ تکالیف کا سامنا رہا. تو اس کی وجہ کیا تھی کہ پاکستان سے میرٹ پہ لوگ نہیں بھیجے جاتے تھے؟ دیکھیے ایک تو بہت بڑی وجہ مجھے نظر آئی کہ جو کارپوریشنز کی ہم بات کر رہے ہیں وہاں یہ کلچر نہیں تھا. اچھا. لیکن وہ کمپنیاں جو مؤسسات کہلاتے ہیں جن کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں which are owned by one Saudi man، وہاں یہ کلچر کافی زیادہ مشاہدے میں آیا کہ یہ جو، اور اس کی 2-3 شاید وجوہات ہیں بہت بڑی، کہ ہمارے جو ٹریڈز مین ہیں وہ ٹرین نہیں ہوتے، ان کی کوئی ووکیشنل ٹریننگ نہیں ہوتی. ہمارے ہاں ہی نہیں. ان کی ایجوکیشن بہت کم رہی ہے عام طور سے کمپیئر ٹو انڈینز اینڈ فلپینوز اینڈ ادر نیشنلٹیز. تو آپ نے ایک زمانے میں اس کے لیے بھی کوشش کی تھی شاید؟ ہمارے ایک سفیر ہوتے تھے پاکستان کے شاہد امین صاحب. جی جی. ان کے دور میں انہیں بھی کچھ خواہش تھی اور ہماری بھی خواہش تھی. تو ہمارا جو بزنس گروپ ایک وہاں پہ اسٹیبلش تھا اس نے ایک باقاعدہ پروپوزل بنایا کہ آپ ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز آل اوور پاکستان بنائیں اور سال کا 2 سال کا 3 سال کا کورسز کرائیں اور پھر ٹرین بندے یہاں بھیجیں. ٹھیک ہے. تاکہ ان کے ہمارے لوگوں کی ذرا اپ گریڈ ہو جائے. اور بظاہر جو سچویشن تھی وہ اتنی امپریسو نہیں تھی کمپیئر ٹو ادر نیشنلٹیز. جیسے ہمیں فلپینوز ہیں، انڈینز ہیں. اچھا. انڈینز کی بھی بہتر تھی؟ یس. اچھا. لینگویج سکلز انڈین کے ہم سے کافی بہتر نظر آئے. ٹھیک ہے. اچھا. ہمارے ہاں جو پاکستانی لوگوں کا سیفٹی کا رجحان، آپ کو سیفٹی کا شاید اندازہ نہ ہو، سیفٹی خاص طور پر رامکو، بیکٹو اور یہ جو ایجنسیز تھے وہاں نارتھ بہت زیادہ اپلیکیبل تھی. تو ہمارے لوگوں کو سیفٹی کا تو بالکل آئیڈیا نہیں ہوتا تھا، نہ ٹریننگ ہوتی تھی. اسی طرح جو ٹولز اینڈ اکوپمنٹ جو ہائیڈرولک اینڈ مشین ٹولز ہوتے ہیں صحیح ہے، اس کا ایکسپوجر بالکل نہیں ہوتا تھا. اسی لیے ہم نے ریکمینڈ کیا تھا انہیں کہ یہ ساری چیزیں کریں. سیفٹی ہے، مشین ٹولز ہیں، ہائیڈرولک ٹولز ہیں، سٹینڈرڈز ہیں، کوڈز ہیں، وہ پڑھائیں لوگوں کو. لیکن وہ پھر شیلف میں چلی گئی ہماری پروپوزل. حالانکہ بڑی اچھی پروپوزل بنائی تھی. ظاہر ہے ہمارے یہاں پروپوزلز پہ کام نہیں ہوتا نا، بس وہ کام نہیں ہوتا، شیلف میں چلی گئی. تو پھر وہی پانا رہ گیا کہ وہی اوزار رہ گئے اور وہی جو چھوٹے سے بڑا ہونے کا کلچر تھا وہ رہ گیا. بس کچھ اور نہیں پانا ہے، بس صرف پانا ہے. یہ صحیح کہا آپ نے، یہ صحیح کہا. آپ کو میں نے بہت خاموش رکھا ہے اتنی دیر سے. تو گھر میں بھی جب آپ دونوں کی گفتگو ہوتی ہے تو آپ زیادہ بولتی ہیں یا انعام صاحب زیادہ بولتے ہیں؟ عام طور پہ تو میں زیادہ بولتی ہوں، اس لیے کہ وہ اپنا بزی ہوتے ہیں اور چیزوں میں. اچھا اچھا. بات ہی کر رہے ہو تو وہ اپنے فون اور چیزوں میں بزی. تو یہ جو گفتگو آپ نے سنی، اس سے پہلے ان سے یہی باتیں سنی تھی کبھی؟ ہاں سنتی آئی ہوں. سنتی آئی، کوئی نئی بات نہیں تھی؟ کوئی نئی بات نہیں. اچھا. تو ان باتوں میں جب یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں آپ کو کوئی دلچسپی محسوس ہوتی ہے؟ شروع میں ہوتی تھی لیکن پھر تو بوریت شروع ہو گئی تھی، اس لیے کہ وہی بات گھر میں، وہی باہر، وہی بات گھر میں. 13 اپریل 1979 آپ کی شادی کا دن ہے. جی 30 اپریل. 30 اپریل. اچھا 30 اپریل 1979. آج میں مسلسل جو ہے فگرز میں جو ہے وہ مار کھا رہا ہوں. اور پہلی مئی
जो लेबर डे होता है, वो हमारे वलीमे का दिन था। अरे वाह वाह वाह। ठीक है, इस पर हम अभी बात करेंगे, लेकिन एक वक्फा चाहिए हमें। एक वक्फे का वक्त हुआ है, तो हम वक्फा लेकर फिर वापस आएंगे, तो उस वक्त थोड़ी सी आपसे ज़्यादा बात करेंगे। ठीक है, तो ख़वातीन हज़रात, आज हमारे मेहमान हैं जावेद इनाम साहब और उनकी शरीक हयात हुमैरा अलमास। इन दोनों से गुफ्तगू हो रही है। अभी कुछ बातें हमें सऊदी सोसाइटी के बारे में भी पूछना है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे NAD की एलुमनाई एसोसिएशंस के हवाले से कुछ ऐसी बात आपको यहाँ सुनने को मिलेगी जो शायद इससे पहले आपने नहीं सुनी होगी। तो इन सारी गुफ्तगू के लिए हमारा इंतज़ार कीजिए। एक छोटे से ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं। ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम है जगह खाली है, और आज मेरे मेहमान हैं जावेद इनाम साहब और उनकी शरीक हयात हुमैरा अलमास साहिबा। कुछ हम बातें कर रहे थे सऊदीया की, वो बातें जो बहुत कम की जाती हैं, लोग बड़ा घबराते हैं, लेकिन आज हमने वो थोड़ा सा वो गुफ्तगू भी की है, और हम मज़ीद कुछ उनसे पूछेंगे। लेकिन उससे पहले मैं चलता हूँ हुमैरा अलमास साहिबा की तरफ, क्योंकि पिछले जो हमारा था पहला हिस्सा, उसमें उनको बहुत कम बोलने का मौका मिला। तो आप नाराज़ तो नहीं है कि आपसे इतना कम बुलवाया गया? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं है। अच्छा, तो शादी की बात हो रही थी कि 30 अप्रैल 1979 को आपकी शादी हुई, तो वो शादी का कोई दिलचस्प वाक़या सुना कि मंगनी के वक्त ये खुद मौजूद नहीं थे, या इन्होंने देखा नहीं था, कोई मुलाकात नहीं हुई थी आप लोगों से? बिल्कुल नहीं। अच्छा, तो क्या था, थोड़ा सा बताइए। बस मेरी खाला क्या, इनकी अम्मी आई। अच्छा, आप लोग कज़न हैं, खाला? नहीं, कज़न नहीं है। अच्छा, तो बस मेरी खाला क्या, उनसे मेरी खाला से दोस्ती थी, इनकी वालदा की, तो आई थी। अच्छा, वहाँ उन्होंने मुझे देखा और बाद में उन्होंने प्रपोज किया, और सब इनके एब्सेंस में फिर बातें सब तय हुई। तो आपने इनको नहीं देखा था? नहीं, ना मैंने इनको देखा था, ना इन्होंने मुझे देखा। अच्छा, आप देखें कितने ताबेदार लोग थे हम। क्या बात है भाई, क्या बात है। और मंगनी हो गई? मंगनी हो गई। अच्छा, तो मंगनी में भी ये नहीं आए? मंगनी में क्यों नहीं आए थे भाई आप मंगनी? मैं ताइफ एयरबेस पे बड़ा ही कमिटेड था, हाँ, और वहाँ से मुझे निकलने का मौका नहीं मिल पाया। नहीं तो कोई ऐसी डेट रखते जिसमें निकलने का मौका? बस वो वालदा को ख्वाहिश थी कि जल्द हो जाए, और उन्होंने बड़े पुरजोर तरीके से मंगनी के इंतजामात किए। अच्छा, और कोई 70-75 लोग लेके इनके घर पहुंच गए, और मेरी शायद जरूरत नहीं महसूस की उन्होंने। इन एब्सेंशिया मंगनी हो गई मेरी। अच्छा, गुड। तो वो मंगनी, और फिर इसका मतलब है मंगनी के लड्डू वड्डू भी आपने नहीं खाए कुछ भी? हाँ, नहीं, मुझे तो उस जमाने में आपको याद होगा कि शायद फोन करना भी आसान नहीं था। अब तो कैमरे लग जाते हैं, अगर आप कहीं भी हैं तब भी देख रहे हो। ताइफ एयरबेस पे थे, और हमें जब घर या किसी वजह से टेलीफोन करना हो तो हम या तो ताइफ मक्का आते थे ताइफ से, या हम जद्दा जाते थे। बिल्कुल। तो आपको घबराहट नहीं हुई कि एक शख्स जिसको मैंने देखा ही नहीं उससे मेरी शादी हो रही है? ज़ाहिर घबराहट तो थी, लेकिन बस वालिदैन के कहने पे, और अच्छा, उस पर। तो शादी उसके कितने अरसे बाद हुई मंगनी के? ऑलमोस्ट 9 मंथ्स के बाद। 9 मंथ्स के बाद हुई। अच्छा, फिर उस वक्त ये आए, तो शादी से भी पहले आपने देखा था या शादी की? नहीं। अच्छा, निकाह के बाद ही आपने देखा? निकाह के बाद ही। माशाअल्लाह। वो आपको एक रस्म होती है ना, हाँ, जो आईने में आईना देखना, वो निकाह के बाद ही होती है ना? हाँ, उसमें मैंने इनको देखा था, और शायद इन्होंने भी देखा हो, मुझे पता नहीं है, बताती नहीं है। हाँ। आपने देखा था आईने में कि नहीं देखा था? आज बता दें। नहीं, मैंने नहीं देखा। अच्छा, क्यों नहीं देखा था? वजह शर्माहट? अच्छा, उस जमाने में बहुत ये सब चीज़ें थी ना। अच्छा, तो आपने शादी से पहले तालीम वालीम कहाँ तक हासिल की? मैंने मास्टर्स किया। मास्टर्स कर लिया था इस्लामिक स्टडीज? हाँ, मतलब मेरा फाइनल सेमेस्टर चल रहा था, तो कंप्लीट जब मेरी बात तय हुई थी, तो हाँ, उसके बाद कर लिया। कब गए? तो इस्लामिक स्टडीज़ में आपने? जी। अच्छा, तो इस्लामिक स्टडीज़ में मास्टर्स करने के बाद उसका कुछ यूज़ भी किया आपने कहीं? बच्चों की तरबियत में किया, मेरा ख्याल है बच्चों की तरबियत में मुझे लगता है हो रहा। मतलब वैसे जाके कोई जॉब वगैरह नहीं की? नहीं, जॉब करने का मौका ही नहीं मिला। अच्छा, और शादी के कितने दिनों के बाद फिर आप सऊदीया चले गई इनके साथ?
ऑलमोस्ट 1.25 साल के बाद। 1.25 साल के बाद। तो जब शादी हुई फिर वापस गए, फिर आपको लेने आए? बीच में एक मरतबा आए थे, इनकी वालिद की डेथ हुई थी। अच्छा, तो अच्छा। उसमें 2 हफ्ते के लिए आए थे। तो उस वक्त ये कि मैं ट्रक भी असल कर में रही मैं- थी तो ले जा नहीं सकते थे। हाँ, मैं ट्रांजिशन था उस जमाने में, फेज मेरा। आई वाज स्विचिंग फ्रॉम द जॉब टू द बिजनेस। अच्छा अच्छा उस ट्रांजिशन में हमें टाइम लग गया। अच्छा अच्छा। लेकिन बहरहाल वो 1.5 साल में आप लोग चले गए और फिर बाकी मैं- सारी जिंदगी जी, आपने मैं वहीं गुजारी? 81 में गई हूँ। 81 में गई, तो बाकी सारी जिंदगी आपने वहीं गुजारी। तो आप दोनों तो पाकिस्तान से ज्यादा वाकिफ ही नहीं रहे एक तरह से। मेरी तालिब इल्मी का दौर रहा है और इनकी भी। मतलब वो बहुत थोड़ा सा वक्त था, हाँ, बहुत बस। थोड़ा सा वक्त। बाकी 4 डेकेड्स हमने सऊदी अरब में गुजारे, इन्होंने भी काफी वक्त वहाँ गुजारा। 20 ईयर्स मुकम्मल। अच्छा, हाँ, तो आपको पाकिस्तान याद नहीं आता? बहुत याद आता बहुत है, आता- जाती भी रहती जाती हूँ। भी रहती हैं। अच्छा, तो चले, ये आपसे कुछ गुफ्तगू हुई, अब हम वापस उनकी तरफ जाते हैं और फिर आपसे हम बात करेंगे। तो जनाब, अब हम थोड़ा सा वहाँ से वो थोड़ा सा सऊदीया का लेकर फिर हम आगे बढ़ते हैं कि एक तो देखा यह गया है कि दुनिया में जब मुख्तलिफ कल्चर के लोग मिलते हैं और जॉब करने आते हैं, पूरी पूरी लाइफ गुजार देते हैं, साथ रहते हैं, तो वो उनकी सोसाइटी में मिक्स हो जाते हैं, शादियां भी हो जाती हैं, ताल्लुकात भी हो जाते हैं, दूसरा हर तरह की जो है मतलब करीब आ जाते हैं। लेकिन सऊदी सोसाइटी में मुझे वो चीज़ नज़र नहीं आती। क्या बहुत क्लोज सोसाइटी बहुत है? ही क्लोज डोर सोसाइटी है। अच्छा। अब थोड़ी सी चेंजेस आई हैं, लेकिन जब तक हम थे, आप यूँ समझे कि 77 से 2018 तक के अदवार जो गुजरे हैं, उसमें जनरली हम लोगों को अपनी सोसाइटी में एंटर नहीं होने देते थे। फीलिंग यही थी। फीलिंग यही। हाँ, फीलिंग यही तो ये सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए था या दूसरे मिस्री और दूसरे आई अरब? थिंक अरब्स वर बेटर देन अस बिकॉज ऑफ द लैंग्वेज एंड द कल्चर। ठीक है। लेकिन हम लोग जरा दूर पड़े, तो अरबी अजमी का जो कहते हैं वो थोड़ा सा फर्क नजर आता था। नजर आता है ना अरबी अजमी। बल्कि अरब्स में इनकी कुछ शादियां भी हुई हैं, लेकिन पाकिस्तानियों से, इंडियन से और कुछ और जो दूसरे इलाके के मुस्लिम्स थे, उनमें शादियां नहीं हुई हैं। शादियां नहीं। तो बहुत ही क्लोज्ड बिल्कुल। कल्चर, क्लोज। अच्छा, वहाँ अब बहुत तब्दीलियाँ आ रही हैं। ऐसा लगता है कि आपके जाने के इंतज़ार में थे वो इंतज़ार लोग में थे मेरे। कि आप जाएं और वहाँ तब्दीलियाँ शुरू हों। तो वो जो MBS साहब हैं, है ना, मोहम्मद बिन सलमान साहब, जी। तो वो जब से आए हैं उन्होंने बड़ी तब्दीलियाँ की हैं। तो आज का सऊदीया, बेशक अभी आप वहाँ नहीं हैं, लेकिन ये जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, इसको आप किस नज़र से देखते हैं? देखिए, मेरा ख्याल बहुत पॉजिटिव चेंज है। हाँ हाँ। एक तो ये कि मीडिया इतना एक्सेसिबल हो गया है हर जगह कि आप रोक नहीं सकते अब चेंजेस को। जो कम्युनिकेट होता है मीडिया के थ्रू, वो चेंज पहुंच जाता है। मीडिया और सोशल मीडिया दोनों के। सही। तो एक ज़माने में मैं आपको बताऊं कि ख़वातीन को ड्राइविंग की परमिशन नहीं थी। MBS ने आके ओपन किया है ड्राइविंग। जी, ड्राइविंग शुरू सिनेमा हॉल्स होते ही नहीं थे। बिल्कुल, वो शुरू। सिनेमा हॉल बनना शुरू हो गए हैं और अब इस्तेमाल में भी हैं। अब तो शोज हो रहे हैं जनाब, कंसर्ट्स होते हैं, ओपन शोज होते हैं। तो अब कल्चरली काफ़ी चेंज लाए हैं। उसकी एक बहुत बड़ी वजह जो मैं नोट करता हूँ वो ये है कि इनका अगर आप पॉपुलेशन देखें तो यंगस्टर्स बहुत ज़्यादा हैं। नए बच्चे और ओल्ड सीनियर सिटीजन्स की तादाद जरा कम है। वो बिल्कुल पाकिस्तान वाला हाल है। एग्जैक्टली, मैं समझता हूँ। तो MBS ने जो भी किया वो कैच किया यंगस्टर्स के माइंड को, और जो चेंजेस वो ला रहे हैं वो पॉपुलर हैं। बिल्कुल। बकौल हमारे एक सऊदी जर्नलिस्ट के कि अगर इलेक्शन करवा लें आज तो MBS ही जीतेंगे। अच्छा। आपने जिक्र किया था कि सबसे पहले उन्होंने स्टार्ट वहाँ से किया कि औरतों को ड्राइविंग सिखाई। जी। आपने भी यहाँ आकर ड्राइविंग सीखी और उसके कुछ दिलचस्प वाकयात भी हैं। क्या है वो? इनको बोलने दीजिए पूरा, जरा हम इनसे सुनते हैं। क्यों आपको जरूरत पड़ी? बल्कि बहुत ज़्यादा मेरे लिए डिफिकल्ट था, इसलिए कि मैंने कभी ड्राइविंग नहीं की थी। तो मेरे लिए एक बहुत बड़ा तो टेस्ट। कितने टेस्ट के बाद आप कामयाब हुई? मैं तो तकरीबन मेरा ख्याल 4 के बाद हुई। 4 के बाद हुई थी। अच्छा जी। और वो बड़ा टफ टाइम था मेरे लिए। तो कभी कोई आपसे गलती हुई ड्राइविंग में? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन उसके बाद से मुझे कभी कोई एक्सीडेंट। अब आप बड़े इत्मीनान से चला लेती हैं गाड़ी? जी। अच्छा, तो वो जब गाड़ी आई आपके पास तो उसका पहला मसरफ क्या था? पहला मसरफ बस बच्चों को स्कूल से पिक एंड ड्रॉप करना
پہلے میری ایک فرینڈ تھی، اس کو مل گیا تھا تو اس نے کیا، لیکن پھر جب مجھے مل گیا، میرے پاس کیروان 7 سیٹر تھی تو میں نے کیا، تو پھر میں کمپاؤنڈ کے کچھ بچوں کو اور کو بھی پک کر لیتی تھی. پھر وہ آہستہ آہستہ والداؤں کے پاس آتے گئے تو پھر بچے بھی کم ہو گئے. ایک بڑا وقت جو ہے آپ کا یہاں اکیلا گزرا، یہ وہاں جاب کرتے تھے، تو کیسا فیل ہوتا تھا کہ ایک بالکل نئے ملک میں آ کر؟ بہت زیادہ. مجھے اور بچے کس عمر کے تھے اس وقت؟ بچہ میرا ہائی اسکول جا رہے تھے؟ ایک بیٹا جا رہا تھا ہائی اسکول، اور اس سے بڑا والا تو اسی سال اس کا ایڈمیشن ہوا تھا تو وہ بھی وہاں رہ گئے تھے، آ کے امیگریشن لے کے پاکستان چلے گئے تھے. تو یہ کتنے دنوں میں آتے تھے وہاں سے؟ یہ کبھی 4 مہینے کبھی 6 مہینے کے بعد آ آتے جاتے تھے. اچھا. 15-20 تو اکیلے آپ نے سارا کچھ کیا؟ جی میں نے کیا. میری فرینڈ جو تھی ساتھ میں، انہوں نے میری بہت ہیلپ کی. اسپیشلی میری ایک فرینڈ بہت ہی گہری دوست ہے میری، شاہدہ کرامت، اس نے مجھے بہت جگہ ہیلپ کی. اور ڈرائیونگ بھی اسی کے اس پہ میں نے زیادہ وہ کر لی کہ وہ ہمت دلاتی تھی کہ نہیں تمہیں سیکھنی. تو ایسا ہوا کہ ابھی یہ گئے تھے تو آپ نے ڈرائیونگ نہیں سیکھی تھی، واپس آئیں تو آپ ڈرائیور تھیں بہت اچھی، ایسا ہوا تھا؟ ہاں ایسا تھا، لیکن دائرے بیٹھتے تھے تو تھوڑا بہت وہ رہتا. تو جب یہ ڈرائیو کرتی تھی آپ پہلی دفعہ ساتھ بیٹھے تو کیا محسوس کیا؟ میں نے ان کو کافی انکریج کیا. اچھا. ہاں ڈرائیونگ سکھانے میں بھی، سیکھنے میں بھی، اور ان کی فرینڈ نے بھی ان کو بہت انکریج کیا. ایک چھوٹا سا واقعہ ایڈ کرتا جاؤں میں. جی بالکل. کہ جب ڈرائیونگ سیکھ لی تو آپ حیران ہوں گے کہ ایک بار ان کو ٹکٹ ملا، وہ بھی 50 کی اسپیڈ پہ. اچھا. وہ اسکول زون تھا، میں وہاں سے کبھی گزری 40 ہوتا ہے ایکچولی. ہاں تو بس وہ فرسٹ اینڈ لاسٹ تھا. اچھا. اس کے علاوہ نہ کوئی. پاکستانی وہ یہاں یہی ٹکٹ ملتے ہیں، الیکشن کے ٹکٹ تو بہت کم ملتے ہیں. صحیح کہا. نہیں الحمدللہ اس کے بعد میرا کوئی ٹکٹ، کوئی وہ ایکسیڈنٹ کچھ بھی نہیں ہوا. کچھ بھی نہیں. I feel sometimes she is better driver than me. اچھا. کافی. ایک چھوٹا سا سوال سعودیہ کے حوالے سے کرتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم آپ کو کینیڈا لے آتے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. تو وہ سوال یہ ہے کہ جو ویژن 230 وہاں پہ چلا ہے اور ایک نیوم سٹی ہے، اور جو آج کا سعودی عرب پہ تو بات ہو گئی تھی، یہ دو چیزیں کیا مطلب مستقبل کے لیے سعودیہ پہ کیا امپیکٹ ڈالیں گی؟ دیکھیے ایک چیز تو میں بتاؤں کہ ان کا پہلے سعودائزیشن پہ اتنا زور نہیں تھا جتنا ایم بی ایس نے کیا ہے. تو ان کے میجر جو گورنمنٹ سیمی گورنمنٹ ادارے ہیں ان میں تو اب آلموسٹ 100% سعودائزیشن ہو گئی ہے. بالکل. اور باقی پرائیویٹ سیکٹر میں ابھی بھی دوسری نیشنلٹیز کام کر رہی ہیں. تو ایک کریڈٹ تو اس کو جاتا ہے کہ سعودیز کو اس نے جاب دلائی. دوسرا اس کو کریڈٹ اس سے پہلے بھی 25% ان کا بجٹ ایجوکیشن پہ تھا. اچھا. اور بڑی بات ہے. بڑی بات ہے کہ بعض میں نے ایسے میں انجینئرس سے ملا ہوں اپنے پروفیشنل دور میں جو فیملی کے ساتھ یو ایس میں رہ کے پڑھے. اچھا. 4 سال 5 سال 6 سال کی جو ڈگری کورسز ہیں، پہلا سال ان کا لینگویج کا ہوتا تھا. انہوں نے تعلیم پر بہت زور دیا ہے. تعلیم پر. اور اب جو ان کی نئی نسل ہے وہ بڑی تعلیم یافتہ. بہت پیسہ خرچ کیا. اچھا. لیکن اپیرنٹلی ان کو ایم بی ایس کو یہ احساس ہے کہ آئل میں ناٹ لاسٹ ٹو لانگ، اور ایک آلٹرنیٹ کوئی بزنس کا آپشن دیکھنا چاہیے. آپ کا بزنس بڑھے گا الیکٹریکل. ہاں دیکھیے بالکل صحیح کہا آپ نے. اور تو انہوں نے نیوم کا آئیڈیا دیا. لیکن ابھی حال میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا میں جس میں نیوم خربوں ڈالر کا وہ پروجیکٹ ہے مگر جناب وہ تھوڑا شرنک ہو گیا ہے اب. اچھا. اس کی شاید ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمپنیز کی جو انویسٹمنٹس آنی تھیں وہ اس طرح نہیں آئیں جیسے جو پلان تھیں یا ایکسپیکٹڈ تھیں. مگر اوور آل پھر بھی میں کہوں گا ان کے مختلف سٹیز میں تو جدہ اب بھی میرے خیال میں کافی آگے ہے. جی بلکہ 4 ان کے اکنامک سٹیز ہیں. اور وہ بھی بڑا اچھا گرو. نام لیجیے آپ ان کے. کنگ عبداللہ ہے اور کچھ 3 اور ہیں جو جن میں کافی اچھی گروتھ ہے. اچھا. اور اوور آل میں کہوں گا کہ ایم بی ایس نے چینج کیا ہے. اچھا. پازیٹیو چینج. اور اس سے سعودیہ پہ بہت اچھے اثرات ہیں. اور نیوم کو اگر یہ کسی طرح بچا لیں تو شاید اور اچھا ہو جائے گا. اور اچھا. جناب سعودیہ کی باتیں ہو گئی، اب آتا ہے وقت 2018 کا جب آپ سب کچھ وائنڈ اپ کر کے خیر بات کہہ کے آپ کینیڈا آ جاتے ہیں. تو مجھے یہ پوچھنا تھا، اس سے پہلے تو آپ کی فیملی آ چکی تھی 1998 میں. تو آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ سعودی عرب میں جو ہے تعلیم پہ بڑا پیسہ خرچ ہوتا ہے، فیملیز آ کے وہاں تعلیم حاصل کرتی ہیں، سب کچھ ہے. تو پھر اتنا اچھا ملک چھوڑ کر آپ بچوں کو آپ نے کیوں یہ فیصلہ کیا کہ وہ کینیڈا سیٹل؟ دیکھیے اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی بیگ صاحب کہ
ہمارے بچے او لیول اے لیول کرنے کے بعد ان کو وہاں کی یونیورسٹیز میں داخلہ نہیں ملتا تھا. اچھا. تو میرا جو بڑا بیٹا ہے اس کی وجہ کیوں نہیں داخلہ دیتے تھے وہ شاید ایک پالیسی تھی ان کی کہ جو ورکرز ہیں یا کام کرنے جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کے بچے یہاں نہیں پڑھیں گے, نہیں ایکسیپٹ دا فیکلٹیز. اچھا. جو یونیورسٹیز میں فیکلٹیز پروفیسرز تھے ان کے بچوں کو مل رہا تھا, لیکن ہم چونکہ آؤٹ سائڈرز تھے ہمارے بچوں کو نہیں مل رہا تھا. اچھا. تو میرا بڑا بیٹا ONA کر کے پاکستان گیا تو اس کو TMC میں داخلہ مل گیا. چلیں گڈ. پھر اس کے بعد چھوٹا بیٹا او لیول کر رہا تھا, اس کی ہمیں پریشانی تھی کہ کیا کریں اس کا. پھر چھوٹے بچے اور بھی تھے کہ کیا جائے. تو اس زمانے میں ہمارے کئی دوست مائگریٹ کر چکے تھے کینیڈا, اور یہاں کی جو بھی خبریں تھیں وہ یہ تھی کہ ایجوکیشن سسٹم ان کا بڑا اچھا ہے. تو پھر ہم نے وہ سب سے بڑا جو ہمارا ٹویسٹ کیا ڈیسیشن کینیڈا آنے کا وہ ایجوکیشن تھا. ایجوکیشن. جی. اور پھر جس وجہ سے آئے وہ اس میں کامیاب بھی ہو گئے. اللہ کا شکر ہے کہ سب بچے پڑھ گئے, سب بچے اپنے اپنے منزلوں کو پہنچ گئے ہیں. بالکل. اور سب بچے, ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ یہاں کے سسٹم نے ہمیں بینیفٹ کیا ہے. تو سب پہنچ گئے اور ہم بھی پہنچ گئے ایک بریک کی طرف. تو ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد پھر آپ سے مزید گفتگو کریں گے. تو خواتین و حضرات, آپ نے گفتگو سنی, یقیناً اس میں بہت ساری دلچسپیاں ہیں, بہت ساری معلومات بھی ہیں, کچھ ہنسی مذاق بھی ہے, سب چیزیں اس میں موجود ہیں. ہمارے ساتھ رہیے کہ اگلے حصے میں بھی اسی طرح کی بہت ساری چیزیں آنے والی ہیں. لیتے ہیں ایک بریک. خواتین و حضرات, آج کا پروگرام آپ کے سامنے ہے. 2 حصے مکمل ہو چکے ہیں. جاوید انعام صاحب اور حمیرہ الماس صاحبہ آج ہمارے مہمان ہیں اور ان سے گفتگو ہو رہی ہے. حمیرہ الماس صاحبہ جو ہے بہت دھیمے انداز میں بہت مختصر سی بات کر رہی ہیں, لیکن بہت اچھی بات کر رہی ہیں. انہوں نے بھی ساری باتیں بتائیں. اور آپ دیکھیے کہ ہماری وہ خواتین جو وہاں گھر سے باہر نہیں نکلتی ہیں, وہ یہاں آ کے ڈرائیونگ بھی سیکھ لیتی ہیں, بچوں کو بھی لاتی ہیں, لے جاتی ہیں, بچوں کی تعلیم و تربیت بھی کرتی ہیں. تو یہاں جو تعلیم و تربیت ہوئی آپ کے بچوں کی, اس میں آپ کو مشکلات پیش آئیں کیونکہ باہر کلچر کچھ اور ہے, ہم اپنا کلچر کچھ اور طرح سے لے کے چلتے ہیں؟ اس میں یہ کہ ہمارے جو فرینڈس یہاں آ گئے تھے تو بچے چونکہ ان کے ساتھ سعودی عرب میں بھی پلے بڑے تھے. اچھا. تو ہم نے بہت زیادہ باہر کی دوستوں کے علاوہ اپنے گروپ میں اس پہ اپنے بچوں کو رکھا. تو اس وجہ کوئی تکلیف ایسی پریشانی نہیں ہوئی؟ نہیں, ایسی کوئی نہیں ہوئی. باہر کے دوستی اسکول کی حد تک رہی, مگر یہ کہ ہمارا اپنا جو سرکل تھا ہم زیادہ اسپینڈ ٹائم اسی میں کرتے تھے, اس لیے کہ کئی فرینڈس تھیں جن کے ہسبینڈس وہیں تھے. تو ہم بچوں کو ساتھ مطلب وہی سعودیہ کے دوست احباب یہاں بھی کام آئے. جی. کبھی کوئی ایسا موقع ہوا کہ کوئی ایسے بچوں کے حوالے سے کوئی بات ہوئی کہ آپ کو بہت جو ہے ایمرجنسی میں فون کرنا پڑا ہو انعام صاحب کو؟ بچوں کے لیے تو ایسی نہیں ہوئی, لیکن یہ کہ چونکہ میں ہر چیز کا ان سے ہی پوچھتی کہ ہاں مشورہ ضرور کرتی تھی, تو اس کے لیے اکثر وقت بے وقت بھی کر دیتی تھی. اچھا, ٹھیک ہے, مطلب فل رابطے میں رہتے تھے. ایک چیز ایڈ کروں بیگ صاحب کے, ہمارے ماشاءاللہ 5 بچے ہیں. جی. وہ پاکستان میں خاندانی منصوبہ بندی والے اشتہار چلاتے ہیں. بچے 2 ہی اچھے ہیں. جی. ہمارے تو 5 اچھے ہیں, اور اس کا کریڈٹ ہماری بیگم کو جاتا ہے ماشاءاللہ. اور میں تعریف بھی کرتا ہوں کہ میرے ٹریول کرنے کے باوجود اور دور رہنے کے باوجود انہوں نے بچوں کی بڑی اچھی تربیت کی. تو یہ کریڈٹ ان کو جاتا ہے. اچھا, اب آپ سے تھوڑی سی ہم بات کرتے ہیں آپ کے انجینئرنگ وغیرہ سے ہٹ کے, سعودیہ سے ہٹ کے, کہ انسان کے شوق بھی ہوتے ہیں بہت سارے. کیونکہ آپ کام کر رہے ہیں, کام کتنا کام کریں گے, ٹھیک ہے نا, لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو دوبارہ انرجائز کرتی ہیں اور وہ مشغلے آپ کے جارے. تو کون سے کوئی ایسے مشاغل ہیں آپ کے؟ دیکھیے, میں کالج کے زمانے میں کرکٹ اور بیڈمنٹن کھیلتا تھا. پھر NED میں جب آیا تو 1972 کا جو اسٹوڈنٹس یونین تھی, جی, اس میں سوشل سیکریٹری رہا ہوں. جی. اور وہاں سے پھر سعودی عرب آئے. تو یہاں جتنے سوشل ویلفیئر اینڈ ایون ایجوکیشنل
प्रोजेक्ट्स थे, उसमें काफ़ी इन्वॉल्व रहा मैं। अच्छा। और स्पोर्ट्स के साथ साथ ये चीज़ें भी की। हमने कई वहाँ ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस बनाए जिसने कम्युनिटी को बड़ा सपोर्ट किया, बड़ा हेल्प किया। अच्छा, एनएडी की खुद एलुमनाई आपने बनाई यहाँ भी? 1992 में सऊदी अरेबिया में हमने ये बनाई एनएडी एलुमनाई एसोसिएशन। अच्छा, सऊदी वो क्यों अरेबिया में। ख्याल आया था? वहाँ बहुत लोग आ गए थे? वो हमारे एक दोस्त आइडिया लेके आए थे बेसिकली। अच्छा। और उनका ख्याल था कि वहाँ चूंकि सारे प्रोग्राम्स बहुत अच्छे होते हैं और ये लोग मिलना जुलना रखते हैं। कहाँ? पाकिस्तान में? पाकिस्तान में जी, उसी पैटर्न पे हमें यहाँ भी सोचना चाहिए। अच्छा। तो फिर हमने सब ने मिल के एक वहाँ अदारा ये कायम किया, एसोसिएशन ये कायम की, और काफ़ी काम हमने इसमें किए, सेमिनार्स और स्कॉलरशिप्स और फैमिली इवेंट्स। और हमारी तो ये ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान से बाहर पहली थी एलुमनाई? ये हमारा सऊदी अरेबिया में पाकिस्तान से एनडी की पहली एलुमनाई जी जी एसोसिएशन। जी, वही। अच्छा, सऊदीया में, लेकिन उससे पहले दीगर ममालिक में थी? मेरा ख्याल है शायद कहीं नहीं थी। कहीं भी नहीं? कहीं भी नहीं थी। अच्छा। क्योंकि उसके तो बाद ये किस सन की बात बता रहे हैं? कब? 1992। 1992 में। अच्छा, ठीक है। तो कितने मेंबरान हो गए थे आखिर तक? कहते हैं जब आतिश जवान था। जी जी जी। हाँ, तो कितने? देखिए, हमने स्टार्ट किया, हमारा पहला डिनर वहाँ दमाम होटल में हुआ था, शेरटन का बैक पीछे की जानिब एक निस्बतन छोटा सा होटल है, उसमें हार्डली 50 लोग थे। और एंड तक जब तक आप आ रहे थे कितने हो चुके थे? बीच में जो दौर आया उसमें तकरीबन 400 हम क्रॉस कर गए थे, ओनली इन ईस्टर्न प्रोविंस। अच्छा। हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन थी ईस्टर्न प्रोविंस, वो ईस्टर्न प्रोविंस बेस्ड थी। अच्छा। और लोग भी ईस्टर्न प्रोविंस के ही मेंबर थे, ज़्यादा थे। तो अच्छा, almost इस तरह की जब 400 एसोसिएशन बन जाए, खासतौर पे बाहर ममालिक में, जैसे सऊदीया में आपने बनाई, तो उसका कोई प्रेशर वहाँ की गवर्नमेंट लेती है और उसकी वजह से कुछ गवर्नमेंट की सतह पे आप लोगों को कुछ मराहत वगैरह मिल जाती हैं? ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं? नहीं, ऐसा नहीं है। अच्छा। और बेसिकली हमने उसको रजिस्टर कराने की कोशिश भी नहीं की। अच्छा। क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट्स बहुत हैवी थी। अच्छा अच्छा। उसको मीट करना हमारे लिए ज़रा मुश्किल था। अच्छा। मगर हमारे सारे प्रोग्राम होते थे, सब कुछ और कोई उसमें सोशल एक्टिविटीज आपकी पूरी सोशल, हमारी फैमिली इवेंट, सोशल, हमारे एजुकेशनल प्लान्स और सेमिनार्स और स्कॉलरशिप, ये सारा हम वहाँ से करते रहे। अच्छा, फिर जब आप यहाँ आए तो यहाँ पे भी आपने बनाई या इससे पहले बनी हुई थी? इंसेप्शन ऐसा हुआ कि बड़े दोस्त साथी यहाँ माइग्रेट कर गए थे, और सबकी ख्वाहिश थी कि उसी पैटर्न पे यहाँ भी एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन बने इंडियंस की। ठीक है। तो 2006 में हमारे घर पे ही एक ब्रांच था जहाँ चंद दोस्त अपनी फैमिलीज के साथ इनवाइटेड थे। जी जी। तो वहाँ उसको हम एक लॉन्चिंग के तौर पे कहते हैं कि वहाँ वो लॉन्च किया गया, और हमारे चंद दोस्तों को जिम्मेदारी दी गई, क्योंकि हम तो ट्रैवल कर रहे थे। सही। उन्होंने यहाँ बहुत मेहनत की। ठीक है। और बड़ा काम किया, और उन्होंने ये ऑर्गेनाइज की, स्टार्ट किया था। इनके यहाँ भी बहुत कम मेंबर्स थे, लेकिन अब कोई 850 से ऊपर हमारे। अब तो मैंने सुना बहुत बड़ी। आई वुड से probably one of the biggest, rather the biggest in North America. तो इतने सारे जब इंजीनियर हैं तो इससे कोई बेनिफिट मिला आप लोगों को कि आप लोगों ने मिलकर कुछ चीज़ें शुरू की हों? देखिए, हम यहाँ कोशिश करते हैं वही टेक्निकल एजुकेशन सेमिनार्स एंड मेंटरिंग एंड और सब बरसरे रोजगार हैं, ये सब रिटायर्ड लोग आए हैं? प्रोफेशनल नहीं, इसमें ऐसा है कि जो सीनियर ग्रुप है वो रिटायरीज की तरफ जा रहे हैं। हाँ हाँ। लेकिन जो नया ग्रुप है वो जॉब में है। अच्छा। मेरा ख्याल है कि 76 से पहले के लोग रिटायर हो गए, उसके बाद के लोग सब जॉब। तो यहाँ जो पाकिस्तानी इंजीनियर्स हैं उनको आसानी से जॉब मिल जाती हैं? क्योंकि बड़ा मुश्किल होती है। हाँ। एक तो अगर आप कंसल्टिंग कंपनी में जाएं, हाँ। तो वहाँ PhD की रिक्वायरमेंट है, और फिर लोकल सिस्टम में अपने आप को अडेप्ट करना। अच्छा, इसी वजह से हमने इस ऑर्गेनाइजेशन को नए आने वालों के लिए मेंटरिंग, प्रोफेशनल डेवलपमेंट और ट्रेनिंग का वो प्रोविजन रखा हुआ है। अच्छा। हमारी कुछ कमिटीज हैं जो इन चीज़ों पे काम कर यही रही असल हैं, चीज़ होनी चाहिए। और हम अपने लोगों को ग्रूम करते हैं, डेवलप करते हैं, और कोशिश करते हैं कि वो बरसरे रोजगार हो जाएं। तो उसमें हमारे अदारे, हमारे ऑर्गेनाइजेशन का काफ़ी अमल दखल है। इसको फर्दर हमें इम्प्रूव करना है,
गुंजाइश आपको पता है हर जगह होती है। होती बिल्कुल, तो वो गुंजाइश ये जो प्रोग्राम का नाम है जगह खाली है, उसका मतलब भी यही है कि सब कुछ हम करते हैं लेकिन किसी न किसी गोशे में और किसी न किसी शोबे में हमारे लिए हमारी एक ख्वाहिश होती है जो जगह खाली रहे। जी जी जी, जहाँ नई हम कोशिश कर रहे हैं कि इसको फर्दर एडवांस पे लेके जाएं स्टेज पे। ठीक है। और अगर आपसे मैं पूछूं कि आप दोनों में जो है सीरियस ज़्यादा कौन है, जॉली कौन ज़्यादा है, हंसी मजाक वो करते हैं? वो करते हैं। अच्छा, आप नहीं करते? नहीं, मैं हूँ, साथ देती हूँ, लेकिन इनकी नेचर में ज़्यादा है। अच्छा, इनकी नेचर में ज़्यादा है। और कभी बच्चों के साथ, ग्रैंड किड्स के साथ मैं ही खेलता हूँ। हाँ, मैंने तस्वीर देखी और हम यहाँ दिखाएंगे भी आपकी वो तस्वीर कि आपके बच्चे तो 5 हैं, 3 बेटियां 2 बेटे? जी जी, 3 बेटे और 2 बेटियां। अच्छा, 2 बेटियां। तो सबकी शादी हो गई? एक बेटा बाकी है और वो भी जब करेगा तो मेरा ख्याल है वो भी हमें छोड़ जाएगा। अच्छा, तो सब छोड़ गए? आप बताइए। नहीं, एक बेटा तो ज़ाहिर है वो अमेरिका ही, वही अमेरिका में जो डॉक्टर था। जो डॉक्टर थे। अच्छा। एक ही मेरे साथ रहे 8 साल शादी के बाद, लेकिन फिर उनको लंदन ओंटारियो में एक अच्छी ऑफर मिल गई बैंक में, तो वो शिफ्ट हुए। बाकी लड़कियां ज़ाहिर है अपने। और आप लोग पहले दिन से मिसिसागा में? हम लोग पहले दिन से है ना। और मेरा ख्याल है पहला घर आप लोगों ने 1998 में खरीदा था मिसिसागा में ही, और उसी घर में है अब तक? नहीं। अच्छा, वो हमने 2001 में अच्छा बेच दिया। अब तो टोटल 2 घर पे आगे डिटैच हाउस में चले गए। ये कमाल की बात ये है कि हम ग्लेन एरन एक रोड है, जी जी जी, उसी पे हमारा पहला घर भी था। अच्छा, 4 साल। और फिर 22 साल से हम दूसरे घर में रह रहे हैं उसी रोड पे। उसी रोड। अच्छा, कभी आपसे जो है शिकवे शिकायतें एक दूसरे से हैं कुछ? कौन सी चीज़ आदत इनकी नापसंद है, कौन सी पसंद है? होता है, उसमें कोई बुराई भी नहीं है, क्योंकि हर इंसान 100% परफेक्ट तो नहीं होता। पसंद तो ये है कि बस फेयर है हम लोगों के साथ, मुझे बच्चों का ख्याल रखते हैं वो है, लेकिन और बाकी बल्कि फैमिली के साथ अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी बहुत लॉयल हैं। और शिकायत यही है कि टाइम नहीं है हमारे लिए। अब भी नहीं है? अब भी नहीं है। तो अब और ज़्यादा मसरूफियत है। अब क्या करते हैं ये? अभी भी बस यही अपने एनईडी के उसमें मसरूफ रहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। अच्छा, फ्रेंड्स में। अच्छा, फ्रेंड्स में। तो आपकी कभी ख्वाहिश होती काश मैं भी एनईडी से पढ़ी होती, ये मास्टर्स करना इस्लामिक स्टडीज में बेकार गया? मालूम नहीं, लेकिन ये कि वो अच्छा, ये उनकी नेचर में है कि बस वो फ्रेंड्स के बीच में ज़्यादा खुश ज़्यादा रहते हैं। अच्छा, तो घर में अब तो बच्चे भी मेरे ख्याल में सब अपने अपने घरों के हो गए, तो जो नवासे नवासियाँ या पोते पोतियाँ आते हैं तभी ज़रा सा आप लोगों को रौनक होती है। और मैं देख रहा था आप लोगों की तस्वीरें, तो बड़े मज़े से आप लोग जो बच्चों के साथ अपने खेल रहे थे और ये सारी चीज़ें। इसके अलावा घर में आप क्या करती हैं? खाना वाना पकाने में कैसी हैं आप? खाने के बारे में मैं बता सकता हूँ, शी इज़ अ वेरी गुड कुक। और बास चीज़ें तो ये बहुत अच्छी बनाती हैं और बड़ी पॉपुलर हैं अमंग द फ्रेंड्स। एक डिश है उम्मे अली। फ्रेंड्स का जिक्र फिर आ गया। हाँ, फिर आ गया। वो मतलब उनका सर घूम फिर के वो फ्रेंड्स का ही रहता है। एक स्वीट डिश है उम्मे अली, सऊदी अरेबिया में बड़ी पॉपुलर है। अच्छा, वो बेसिकली उम्मे अली वो बेसिकली यमनी डिश है। अच्छा, और ये बहुत अच्छा बनाती हैं। ये क्या गोश्त की डिश है? नहीं, स्वीट डिश है। ये स्वीट डिश है। अच्छा, स्वीट डिश है। अच्छा, फिर इन्हें केक्स वगैरह बनाने का बड़ा शौक है। मुझे कुकिंग का शौक है। अच्छा, और इसके अलावा क्या शौक है? किताबें पढ़ती हैं, शायरी, फिल्में? किताब में पढ़ती हूँ और दूसरे बस घर की डेकोरेशन और चीज़ों में भी मेरा अच्छा, इंटीरियर डेकोरेशन में ज़्यादा वक्त होता है। और जो इनको बिल्कुल नहीं है। अच्छा, वो नहीं है। अच्छा, चले, तो ये मतलब घर के कामकाज में भी इतना हिस्सा नहीं लेते? अच्छा, बाहर ज़्यादा रहते हैं? बाहर रहते हैं और घर में भी रहते हैं? घर में इस तरह के माशाल्लाह डिनर्स वगैरह पहले तो बहुत ज़्यादा थे, अब कम हो गए थोड़े पहले, अब बाहर मिल लेते हैं ये लोग। अच्छा, लेकिन ये कि हाँ एक बार। अच्छा, अगर मैं आपसे एक बात और पूछूं कि सऊदीया और कनाडा आने का, आपने तो ससुरालियों की शक्ल ही नहीं देखी होगी, बड़ी महफूज रही हैं आप? हर साल 2-2 दफा देखी है। अच्छा, जाकर देखती हैं? हाँ, लेकिन ऐसा तो नहीं होता कि बाहर फुप्पो खड़ी हुई दरवाजा खटखटा? 2 साल मैं रही हूँ वहाँ पर अपने इन-लॉज के साथ। अच्छा जी। तो मैं तो ये कहता हूँ कि कनाडा आने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि हर इतवार को जो है बच्चों को लेकर ससुराल नहीं जाना पड़ता। तो मैं आपको बता रहा था कि जब हम टाउन हाउस में थे, जी, तो इन्होंने घर पे दावत रखी और मेरा ख्याल है उसमें 75-80 लोग थे, बच्चे मिला के। टाउन हाउस छोटे होते हैं। जी। हर सीढ़ी पे एक बच्चा बैठा हुआ था खाने की प्लेट लेके।
تو کھانا چل رہا ہے جی اور یہاں بات چیت چل رہی ہے، لیکن میں اب یہ دیکھ رہا ہوں کہ اب ہمارا پروگرام جو ہے وہ اپنے اختتام کی طرف ہے، تو اس سے پہلے کہ ہم ختم کریں ایک چیز آپ سے پوچھنی تھی کہ پرسنل لیول پہ آپ نے کوئی اپنے شوق نہیں بتائے، جیسے شاید آپ کرکٹ وغیرہ بھی بہت کھیلا کرتے تھے۔ کرکٹ، بیڈمنٹن تو میں نے، آپ یہ سمجھیں کہ سعودیہ سے آنے سے چند سال پہلے تک بڑا ریگولر بیسس پہ میں کھیلتا تھا، اور اچھی بات یہ تھی کہ اپنے ہیو دا ایج آف آور گروپ ان کو ہم لوگ بیٹ کر دیتے تھے۔ اچھا، اتنی انرجی، اتنی اسپیڈ تھی ٹھیک کہ تو وہ ہے، باقی سوشل ورک سے۔ اچھا، سعودیہ میں تھیں تو آپ زیادہ خوش تھیں یا کینیڈا میں آ کر آپ زیادہ خوش ہوئیں؟ میں سعودیہ میں جو کہ زیادہ شادی کے فوراً بعد وہیں پہنچی، وہاں کا کلچر، وہاں کی جو چیزیں تھیں اس میں ایک دم ہو گئی تھی، مکس ہو گئی تو تھی، میرے لیے بہت بڑا چینج تھا۔ لیکن وہاں خوش تھیں، آپ کو اچھا لگتا تھا؟ ہاں اچھا لگتا تھا وہاں پر مجھے، اچھا۔ اور لیکن یہاں آنے کے بعد میرے لیے چیلنجز بھی تھے اور بہت زیادہ فرق تھا۔ پھر بڑا بیٹا بھی پاکستان میں رہ گئے تھے، وہ چلے گئے تھے پڑھنے، یہ بھی وہاں تھے، تو پھر تو اب تو یہاں پہ تو صرف مدرس ڈے اور فادرس ڈے میں بچے اکٹھے ہوتے ہیں زیادہ تر؟ نہیں، ہمارے ہر ہمارے مدرس ڈے فادرس ڈے پہ نہیں ہوتے، اگر ناٹ ایوری ویکینڈ تو آلٹرنیٹ ویکینڈ پہ سب ضرور جمع ہوتے ہیں۔ اچھا، اور ہمارا گیٹ ٹوگیدر بڑا کامن ہے، مطلب ایک فیملی سسٹم آپ نے رکھا ہوا ہے اپنا، اور اس پہ وہ ہے۔ اچھا، یہاں سے ابھی آپ کنسلٹنگ بھی کر رہے ہیں کچھ سعودیہ کے ساتھ؟ میں ایسا ہے کہ کچھ کمپنیز وہاں ابھی بھی ایسی ہیں جو مجھ سے انجینئرنگ سولوشنز اینڈ کنسلٹنسی کرواتی رہتی ہیں۔ اور ریئل اسٹیٹ بھی؟ ریئل اسٹیٹ میں نے کچھ بائنگ اینڈ سیلنگ کی تھی، اچھا، اور ابھی بھی کرتا ہوں میں، اور ایک دو یونٹس رینٹل یونٹس ہیں وہ بھی دیکھ رہا ہوں میں، تو ریئل اسٹیٹ میں دلچسپی ہے مجھے۔ اچھا، تو وہ آپ خود خریدتے ہیں اور پھر بیچتے ہیں اس طرح؟ ایجنٹ انوالو ہوتا ہے، اچھا، لیکن پسند میری ہوتی ہے، چوائس میرا ہوتا ہے، سلیکشن میرا ہوتا ہے، ٹرانزیکشنز کے لیے آپ ایجنٹس کو انوالو کر لیتے ہیں۔ اچھا، اب آخری سوال آپ سے کرتا ہوں، بالکل ٹائم ختم ہو گیا پروگرام کا، کہ آپ کے دور کی جو شادیاں تھیں اور اب آپ نے بچوں کی اپنی شادیاں کی، تو کیا فرق محسوس ہوا؟ کیا آپ کو کبھی ایسا لگا کاش اس دور میں میری شادی ہوتی؟ نہیں، مجھے کبھی نہیں محسوس ہوا۔ جو آپ کی شادی تھی وہ شادی تھی، صحیح، اور اب کیا فرق ہے شادیوں میں؟ اب کافی فرق ہے، ظاہر ہے، اوپن ہر چیز ہے، اور دونوں مل کے ہر چیز کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں، تیاری کرتے ہیں، تو اس لحاظ سے تو بہت چینج ہے۔ لیکن بہرحال اب میں جو دیکھ رہی ہوں اپنے بچوں کی شادی کے بعد، وہ اور زیادہ اوپن اور زیادہ وہ ہو گئی ہیں، تو الحمدللہ اچھا لگتا ہے، اچھا لگ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ دونوں کا اس پروگرام میں آنے کا، آپ دونوں تشریف لائے تو یہ بھی مجھے بہت اچھا لگا۔ بہت شکریہ ملک صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا، موقع دیا، اچھا لگا۔ ایک گفتگو پوری زندگی کا ایک حصہ سمٹ کر جو ہے اس میں آ گیا، چیدہ آپ نے 45 منٹ میں ہماری 40 سالہ زندگی، بلکہ اس سے زیادہ میں کہوں گا، وہ سمرائز کر دیا آپ نے۔ بہت شکریہ جناب، تھینک یو سو مچ۔ تو خواتین حضرات، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام جگہ خالی ہے۔ آج ہمارے مہمان جاوید انعام صاحب اور حمیرہ الیاس صاحبہ تھیں۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک نئے مہمان کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اپنے میزبان مرزا یاسین بیگ کو اجازت دیجیے، پھر ملیں گے اگر خدا لایا۔